बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम हुसैन की ज़िंदगी और करबला का दर्दनाक वाक़या। हज़रत इमाम हुसैन को इस्लाम में शहीद का दर्जा दिया गया है। उनकी शहादत की कहानी हर किसी को रुला सकती है। इमाम हुसैन की याद में ही मुहर्रम के महीने में उनकी शहादत को याद किया जाता है। हज़रत इमाम हुसैन मानवता, प्यार और अहिंसा के प्रतीक थे। उनके करबला में शहीद होने के किस्से कई हदीसों में आए हैं। हज़रत इमाम हुसैन पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और अली इब्ने अबी तालिब हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा के बेटे थे। हज़रत इमाम हुसैन का जन्म इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से 3 शाबान सन 4 हिजरी और अंग्रेज़ी के हिसाब से 8 जनवरी 626 ईस्वी में मदीने में हुआ था। हज़रत फ़ातिमा आप पैगंबर हज़रत मोहम्मद की बेटी थी। इस हिसाब से हज़रत इमाम हुसैन पैगंबर हज़रत मोहम्मद के नवासे थे। हज़रत इमाम हुसैन की कुल 6 औलादें थीं। हज़रत अली की हत्या के बाद मुआविया ने शासन की गद्दी पर बैठा, यानी कि इलाके का खलीफा नियुक्त हुआ। उस वक्त हज़रत अली के बेटे हसन और हुसैन ने अपने वालिद की हत्या के मुआविया के स्वीकार लिया था, लेकिन मुआविया की मौत के बाद उसका बेटा यजीद सत्ता हासिल करना चाहता था, जो कि बहुत क्रूर और अत्याचारिक शासक था। मुआविया की मौत के बाद इलाके के लोग हज़रत इमाम हुसैन को खलीफा बनाना चाहते थे, लेकिन यजीद ने लोगों में दहशत फैलाकर और पैसे देकर इलाके पर कब्जा कर लिया। यजीद एक बहुत चालाक था। उसने सत्ता हासिल करने के लिए और डर और दहशत वाला बहुत गलत रास्ता चुना। इलाके के सारे लोग हज़रत इमाम हुसैन को खलीफा बनाने के पक्ष में, लेकिन यजीद के डर से चुप रहते थे, जबकि खलीफा बनने का हक सिर्फ हज़रत इमाम हुसैन को था। हज़रत इमाम हुसैन इंसाफ पसंद इंसान थे। वह सही तरीके से यजीद को सत्ता से हटाना चाहते थे, ताकि लोगों पर यजीद का जुल्म ख़त्म हो जाए और इलाके के लोग बेखौफ और प्यार से रहे। हज़रत इमाम हुसैन बड़े इबादत गुजार थे। वह रात भर अल्लाह की इबादत में लगे रहते थे। दिन में वह इलाके में रह रहे गरीबों की मदद करते थे, उनके हमदर्द बनते थे, उनकी खुशियों में शरीक होते थे और खुशियाँ बांटते थे। पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासे हसन हुसैन के बारे में कहते थे कि मेरे लिए हसन और हुसैन दुनिया की सबसे अच्छी खुशबू है। लेकिन हज़रत इमाम हुसैन ने यजीद की हर बात मानने से इनकार कर दिया था। यजीद ने फिर यह योजना बनाई कि जो उसकी बात नहीं मानेगा या उसके खिलाफ जाएगा, वह उसे जान से मार देगा। हज़रत इमाम हुसैन को भी वह मारना चाहता था। इस बात का अंदाज़ा आप हज़रत इमाम हुसैन को हो गया था। जब हज़रत इमाम हुसैन को मालूम चला कि यजीद उनको मारना चाहता है, तो उन्होंने अपने परिवार की हिफाजत के लिए मदीना छोड़ने का फ़ैसला किया, मक्का जाने का फ़ैसला किया। जब आप मदीने से मक्का के लिए जाने का सोच रहे थे, तब हज का महीना भी चल रहा था, यानी काफ़ी लोग उस वक्त पवित्र शहर मक्का में हज के लिए जा रहे थे। भी फैसला किया कि आप भी हज के लिए जाएंगे। सोचकर आप मदीने से मक्का के लिए निकल गए। मक्का पहुँचे तो उनको कूफा, जो कि इस वक्त इराक़ का एक शहर था, वहाँ से काफ़ी लोगों का समर्थन मिला। किसी ने खबर दी कि कूफा के लोग आपके समर्थन में हैं और यजीद के जुल्म को ख़त्म करने के लिए तैयार हैं और आपके साथ हैं। आपको यह बात सुनकर बड़ी खुशी हुई कि कूफा में उनके काफ़ी समर्थक हैं। उन्होंने फिर मक्का से कूफा जाने के लिए फ़ैसला किया, क्योंकि वो यजीद के जुल्म को ख़त्म करना चाहते थे। मक्का के कई लोगों ने आपको समझाया कि आप कूफा न जाए, वहाँ आपके और आपके परिवार की जान को खतरा हो सकता है, लेकिन आपने बड़ी सूझबूझ से फ़ैसला किया कि वह कूफा जाएंगे और लोगों से मिलेंगे और यजीद के आतंक को ख़त्म करेंगे। यजीद को इस बात का पता चल गया था कि कूफा के लोग आप हज़रत इमाम हुसैन के साथ हैं और इनके खिलाफ जंग के लिए तैयार हैं। यह सुनकर यजीद बहुत डर गया था। उसे ये डर हो गया था कि अगर सारे लोग हज़रत इमाम हुसैन के साथ हो गए तो उसकी सत्ता जा सकती है। जब आप कूफा के लिए मक्का से रवाना हुए तो यजीद ने अपनी सेना, जिनकी तादाद हज़ारों में थी, आपके पीछे लगा दी। इतनी भारी संख्या के आने के अंदाज़ा जब कूफा के लोगों को लगा तो बहुत से लोग डर गए और उन्होंने हज़रत इमाम हुसैन का समर्थन करने से मना कर दिया। कुछ ऐसे लोग भी थे जो यजीद की सेना से लड़ने के लिए तैयार थे, लेकिन ऐसे लोग बहुत कम थे। ज़्यादातर लोगों ने यजीद की ताकत और उसकी सेना के डर से आखिरी वक्त में इमाम हुसैन साथ देने से इनकार दिया था। जब इस बात का पता हज़रत इमाम हुसैन को लगा तो उनको लग गया था कि यजीद अब उन्हें नहीं छोड़ेगा और उनकी मौत निश्चित है। उन्होंने हार नहीं मानी और फिर भी कूफा की ओर बढ़ने की यात्रा जारी रखी।
اب ان کے ساتھ ان کے پریوار کے کچھ لوگ اور ساتھ میں ان کے کچھ سمرتک تھے۔ یزید کی سینا آپ کو کوفہ نہیں جانے دینا چاہتی تھی، کوفہ کے راستے پر اپنی سینا لگا دی۔ حسین کے قافلے کو کوفہ کی جگہ کربلا کی اور جانے کے لیے مجبور کیا۔ اس وقت کے ایک بیہڑ جنگل اور گرم ریگستان تھا، بنجر زمین کے کچھ نہیں تھا۔ امام حسین اور ان کا قافلہ جس میں کل 72 لوگ تھے، جب محرم کی 2 تاریخ 61 ہجری کو کربلا پہنچے تب یزید کی سینا بھی وہاں پہنچ گئی۔ محرم کی 7 تاریخ کو یزید کی سینا نے کربلا میں موجود ایک نہر فرات ندی القمہ نہر پر پہرا لگا دیا تاکہ حضرت امام حسین اور ان کا قافلہ پانی نہ پی سکے۔ اگر پانی پینے جائے تو انہیں اسی وقت مار دیا جائے۔ حضرت امام حسین پھر بھی یزید کی سینا کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں تھے، وہ بن پانی پیے اپنا سفر کرتے رہے۔ کربلا کے ریگستان کی اتنی گرمی میں بنا پانی کے رہنا بہت مشکل تھا۔ بنا پانی کے حضرت امام حسین کے بچے پیاس سے تڑپنے لگے کیونکہ ان کے پاس نہ پانی بچا تھا اور نہ کھانا۔ بنا پانی اور بھوکے رہتے ہوئے انہیں 2 دن ہو گئے تھے۔ امام حسین کربلا میں یزید سے لڑنا نہیں چاہتے تھے، وہ بس اپنے پریوار کو وہاں سے نکالنا چاہتے تھے تاکہ وہ کسی طرح کوفہ تک پہنچ جائے۔ ان کو پتہ تھا کہ یزید کی سینا اس کے پورے پریوار کو مار دے گی، اس لیے وہ سینا کے سامنے نہیں آنا چاہ رہے تھے۔ محرم کی 9 تاریخ کو یزید کی سینا نے کربلا میں آپ کے قافلے پر حملہ کر دیا۔ اب آپ سمجھ گئے تھے کہ ان کا بچنا مشکل ہے۔ حضرت امام حسین نے یزید کی سینا سے 1 رات کی مہلت مانگی، اب محرم کی 9 تاریخ کی رات اللہ کی عبادت کر سکے، اگلے دن جنگ میں فتح حاصل کرنے کی دعا مانگ سکے۔ سینا اس کی بات کو مان گئی اور یعنی حضرت امام حسین کو 1 رات کی مہلت دے دی۔ یزید کی سینا کو معلوم تھا کہ یہ لوگ بنا پانی کھانے رہ رہے ہیں اور 1 رات میں تو یہ کمزور ہو جائیں گے۔ 1 رات کی مہلت ملنے کے بعد حضرت امام حسین ان کے پریوار اور قافلے نے رات بھر اللہ کی عبادت کی، میں فتح حاصل کرنے کی دعا مانگی۔ یعنی محرم کی 10 تاریخ کو جنگ کا اعلان دونوں اور سے ہوا۔ حضرت امام حسین سمیت کل 72 یودھا یزید کے ہزاروں سینوں کے سامنے یدھ کرنے کو تیار تھے۔ پیاس اور بھوک کی حالت میں بھی آپ کے لوگوں نے یزید کی ہر بات ماننے سے انکار کر دیا کیونکہ وہ یزید کے سامنے جھکنے سے زیادہ شہادت ہونا مرنا پسند کرتے تھے۔ دوپہر میں نماز کے بعد یزید کی سینا آپ کے قافلے پر حملہ کر دیا۔ حضرت امام حسین سمیت 72 یودھاؤں نے یزید سے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ جنگ میں آپ کے سبھی یودھا شہید ہو چکے تھے، تب اکیلے امام حسین ہی اکیلے بچے تھے۔ باقی کچھ مہیلیں جن میں آپ کی یعنی حضرت امام حسین کی بیوی بھی تھی تمبو میں تھے۔ تبھی اچانک ان کو اپنے 6 مہینے کے بیٹے علی اصغر کی آواز سنائی دی کہ 3 دن سے پیاس سے تڑپ رہا تھا۔ بیٹا بھوک اور پیاس سے بے حال تھا۔ ان کا بیٹا بھوک اور پیاس سے بے حال تھا۔ ماں بھی 3 دن سے بھوکی پیاسی تھی، اس وجہ سے دودھ بھی نہیں پلا پا رہی تھی۔ اب حضرت امام حسین کو اپنے بیٹے کی حالت دیکھی نہیں گئی، اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر کربلا میں لے گئی۔ انہوں نے یزید کی سینا کو اپنے بیٹے سے تھوڑا پانی پلانے کے لیے کہا، لیکن انہوں نے پانی نہیں دیا۔ آپ کے بیٹے کے اوپر تیر سے وار کر دیا جس سے آپ کے بیٹے کی اسی وقت موت ہو گئی، وہ شہید ہو گئی۔ اس کے بعد یزید کی سینا نے حضرت امام حسین کو بری طرح سے قتل کیا۔ امام حسین کے شہید ہونے کے بعد ان کا گھوڑا جس کا نام جلجنا تھا وہ تمبو میں آیا۔ ان کے جسم پر خون کے نشان تھے، زخمی تھے۔ تمبو میں آتے ہوئے موجود مہیلیں سمجھ گئی تھی کہ حضرت امام حسین شہید ہو چکے ہیں۔ حضرت امام حسین کے شہید ہونے کے بعد ان کا گھوڑا جلجنا کے ساتھ کیا ہوا، اس کا کوئی ذکر یا اس کا کوئی ثابوت کتاب میں نہیں آیا ہے۔ یزیدیوں نے تلوار سے آپ کا مبارک سر کاٹ کر گلی محلے میں گھمایا تھا، ان کا جلوس نکالا گیا تھا۔ یہ دیکھ کر ہر کسی کی آنکھوں میں آنسو تھے یزیدیوں کے۔ خیر امام حسین کی شہادت کو اسلام کبھی بھلا نہیں سکتا۔ ان کی یاد میں محرم کے مہینے میں ماتم کیا جاتا ہے اور حضرت امام حسین ان کے پریوار کی قربانی کو یاد کیا جاتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ محرم کے مہینے میں ان کی شہادت کو یاد کریں۔ محرم میں تازیہ نکال کر ڈھول نگاڑے بجا کر یزیدیوں جیسے کام نہ کریں، جتنا ہو سکے بھوکے پیاسے لوگوں کو کھانا کھلائیں۔ محرم کی 9 و 10 تاریخ کو روزہ رکھیں اور امام حسین کی شہادت کو یاد کریں۔